ये दिसंबर की सर्द रात थी। इससे 2 दिन पेशतर शदीद बर्फबारी हो चुकी थी, जिसने सर्दी में बेपनाह इजाफा कर दिया था। बर्फ पूरे 48 घंटे से गिरती रही थी, जिसकी वजह से आमदो रफ्त में शदीद दुश्वारियां पेश आ रही थी। इस वक्त सूरज 5 बजे से बादलों में रूपोश हो चुका था और अब 8 बजने वाले थे, लेकिन मेन रोड को देखकर यूं महसूस हो रहा था कि जैसे रात के 2 बज चुके हों कि अचानक एक तंग गली से एक औरत नमूदार हुई और मेन रोड के फुटपाथ पर चलने लगी। और जब वो चौक पर पहुंची तो अचानक सामने से आती हुई गाड़ी के टायर चीखे। गाड़ी इससे सिर्फ चंद कदम के फासले पर आकर रुक गई। औरत की आंखें तेज लाइट की रोशनी से बंद हो गई थी और चेहरे पर खौफ के साए मंडलाने लगे थे। गाड़ी का दरवाजा खोलकर एक दुबला पतला और दराज कद आदमी बाहर निकला। इसने आसमानी रंग का सूट पहन रखा था। वो बावकार अंदाज में चलता हुआ औरत के करीब आया और कहने लगा, अगर मेरी आंखें धोखा नहीं खा रही तो आप मिसेस फराज हैं। औरत की आंखों में भी शनासाई के आसार उभर आए। आपने मुझे पहचानने में कोई गलती नहीं की। डॉक्टर साहब सुनाइए, इस वक्त कहाँ घूम रहे हैं? मैं अपने ऑफिस से आ रहा हूँ। आपको सुनसान सड़क पर पैदल चलते हुए देखकर सोचा शायद आपकी कोई मदद कर सकूं, मगर आप इतनी सर्द और खौफनाक रात में कहाँ घूम रही हैं? मैं अपनी खाला के पास एक जरूरी काम से आई थी। वहाँ पर देर हो गई और हमारी गाड़ी वर्कशॉप गई हुई है, जिसकी वजह से इस मुसीबत से 2-4 होना पड़ा। मेरी गाड़ी में बैठिए, मैं आपको छोड़ आता हूँ। शुक्रिया डॉक्टर साहब, मिसेस फराज ने गाड़ी में बैठते हुए कहा। मैं इसका तस्करा इनसे जरूर करूंगी और वो सुनकर यकीनन खुश होंगे। इसमें शुक्रिया अदा करने की कोई जरूरत नहीं, ये तो मेरा फर्ज है। फराज मेरे अच्छे दोस्तों में से एक है। इसकी बीवी को पैदल चलते हुए देखकर मदद ना करूं तो ये हमारी दोस्ती की तौहीन होगी। फराज काफी दिनों से नजर नहीं आ रहा, कहाँ है आजकल? वो किसी सरकारी काम से बाहर गए हुए हैं। गाड़ी चौक से वापस घूमकर इसी सड़क पर दौड़ रही थी। फिर डॉक्टर ने एक्सीलेटर पर दबाव बढ़ा दिया और कहा, आपका किसी खून शाम से वास्ता तो नहीं पड़ा? अगर ऐसा होता तो बात दलाइल से साबित करने की कोशिश ना करता। और मिसेस फराज मुस्कुराती। डॉक्टर कहने लगा, मेरी वालदा ने नफ्सियात पर चंद किताबें लिखी हैं। इनकी उम्र 100 साल के नजदीक है। अगर आप इन्हें देखें तो हैरान रह जाएंगी। इतनी ज्यादा उम्र में वो इस कदर तवाना, नेक और पकीज़ा खतून है। डॉक्टर साहब, आपने अपनी वालदा का इस अंदाज में तज़किरा करके मेरे दिल में फौरन मिलने का इश्तियाक पैदा कर दिया है। कब मिलाएंगे अपनी वालदा से? जब आपको फुर्सत मिले मेरे साथ चलिए, आपसे मिलकर यकीनन खुश होंगी। अगर इन्होंने पसंद किया तो जब तक फिराज नहीं आते इनके साथ मेरा वक्त अच्छा गुजरेगा। मैं तकरीबन सारा दिन फारिग होती हूँ। ठीक है मिसेस फराज, अब कल ही किसी वक्त तशरीफ ले आइए। मुझे शायद इतना वक्त ना मिल सके। आप 2 बजे मेरे दफ्तर तशरीफ ले आइए, मैं आपको साथ ले चलूंगा। बहुत अच्छा डॉक्टर साहब, कल ठीक 2 बजे आपके दफ्तर पहुंच जाऊंगी। डॉक्टर का दफ्तर फंदी बिल्डिंग की दूसरी मंजिल पर वाक़या था। 2 बजने में अभी 15 मिनट बाकी थे। डॉक्टर उस वक्त खिड़की के करीब खड़ा देख रहा था। खिड़की की तरफ गौर से देखते इसे देख लेना नामुमकिन था, क्योंकि इसका जिस्म खिड़की के दरवाजे से निकलते हुए रेशमी पर्दे के पीछे छुपा हुआ था। ठीक 2 बजे एक टैक्सी खिड़की के ऐन नीचे आकर रुकी और टैक्सी का दरवाजा खोलकर मिसेस फराज बाहर निकली और टैक्सी का किराया अदा करने के बाद सीढ़ियों की तरफ बढ़ने लगी। इसे देखते ही डॉक्टर फौरन सीट पर आकर बैठ गया। इसने अपने खुश्क होंठों पर जुबान फेरी और सिगरेट निकालकर सुलगा लिया। फिर मेज पर बिखरे हुए कागजों की वर्क गर्दानी करने लगा। चंद लम्हों बाद मिसेस फराज के कदमों की आवाज आई और फिर जकड़ इसी के साथ बात करने की आवाज सुनाई थी। वो चपड़ासी से डॉक्टर के बारे में पूछ रही थी। फिर चपड़ासी पर्दा हटाकर अंदर दाखिल हुआ। इसके हाथ में मिसेस फराज का मुलाकाती कार्ड था। डॉक्टर ने कार्ड पर एक नजर डाली। चपड़ासी से मिसेस फराज को अंदर भेजने के लिए कहा। दूसरे लम्हे मिसेस फराज पर्दा हटाकर डॉक्टर के सामने आ गई। आप 10 मिनट पहले आ गई हैं, डॉक्टर ने घड़ी देखते हुए कहा। दरअसल मैं वक्त का सख्ती से पाबंद हूँ। पूरे 2 बजे तक मुझे ये कहानियों की फाइल तैयार करनी है। बहरहाल आप आ गई हैं तो 10 मिनट बैठिए, मैं 2 बजे के बाद आपको अपनी वालदा से मिलाने ले चलूंगा। मिसेस फराज के जिस्म में सनसनी दौड़ गई। यकीनन इसकी वजह डॉक्टर की सर्द आवाज थी, जो इस लम्हे मिसेस फराज को अपनी हड्डियों में उतरती हुई महसूस हुई। मगर इसने फौरन ही अपने जहन में उभरने वाले इस खौफ को झटक दिया। पूरे 2 बजे डॉक्टर ने फाइल बंद कर दी
اور مسز فراز کی طرف دے کر کہنے لگے، میرا کام مکمل ہو گیا ہے، اب چلیے۔ مسز فراز نے اس کے کہنے پر کرسی چھوڑ دی۔ ڈاکٹر کہنے لگا، شہر کے اندر بھی میری جائیداد ہے، اور اب حال ہی میں نے شہر سے باہر ایک دوسری عمارت خریدی ہے جس میں آج کل میری رہائش ہے۔ والدہ صاحبہ کو تو وہ عمارت بہت ہی پسند ہے، کیونکہ فطرتاً وہ تنہائی پسند واقع ہوئی ہیں۔ شور و گل سے انہیں شدید نفرت ہے۔ وہ زیادہ تر وقت عبادت میں گزارتی ہیں۔ بڑی مذہبی قسم کی عورت ہے۔ ڈاکٹر کی گاڑی نیچے موجود تھی۔ مسز فراز کے لیے اس نے گاڑی کا پچھلا دروازہ کھولا۔ جب وہ اندر بیٹھ گئی تو ڈاکٹر نے اگلی سیٹ پر بیٹھ کر اسٹیئرنگ سنبھال لیا اور گاڑی کو موڑ کر سڑک پر چھوڑ دیا۔ جانے کیوں مسز فراز کو رہ کر یہ احساس ہو رہا تھا جیسے اس نے زبردست حماقت کی ہو۔ وہ سوچ رہی تھی، اس شخص پر اس حد تک اعتماد کرنا چاہیے تھا۔ اس میں شک نہیں کہ میرے شوہر کے اس سے رسمی قسم کے مراسم ہیں، اور میں ان کے ساتھ ایک مرتبہ پہلے بھی اس کے دفتر میں آ کر اس سے مل چکی ہوں، لیکن اس معمولی سی واقفیت کے بنا پر مجھے اتنا بڑا قدم نہیں اٹھانا چاہیے تھا۔ اب اگر اس کی نیت خراب ہو جائے تو میں اس کا کیا بگاڑ سکتی ہوں؟ اس کے ذہن میں ایک انجانا سا خوف سار ابھار رہا تھا۔ آخر اس نے اپنے ڈوبتے ہوئے دل کو سنبھال کر سوچا، ڈاکٹر انسان ہی تو ہیں، کھا تو نہیں جائے گا۔ اگر اس نے مجھ سے کوئی گستاخی کی تو میرے بازو اس قدر کمزور نہیں ہیں کہ میں اپنی عزت اس جیسے مریل آدمی کے حوالے کر دوں۔ میں آخری دم تک جدوجہد کروں گی۔ وہ انہی خیالات میں تھی اور گاڑی تار پول کی چکنی سڑک پر پھسلتی جا رہی تھی۔ مسز فراز نے اپنے آپ کو ہر قسم کے حالات کے لیے مکمل طور پر تیار کر چکی تھی۔ شہر سے باہر نکل کر ڈاکٹر نے گاڑی ایک کچے راستے پر ڈال دی۔ مسز فراز نے چونک کر پوچھا، ادھر کہاں جا رہے ہیں آپ؟ اس کی آواز میں لرزش تھی۔ اس کے ساتھ پر منڈلاتا ہوا خوف مزید گہرا ہو گیا۔ ڈاکٹر ہنس پڑا۔ اس کی ہنسی بڑی معنی خیز تھی۔ وہ سامنے ہی میری کوٹھی ہے مسز فراز، بس اب ہم وہاں پہنچنے ہی والے ہیں۔ مسز فراز خاموش ہو گئی۔ وہ مزید سوال کر کے خود کو خوفزدہ ظاہر کرنا نہیں چاہتی تھی۔ گاڑی درختوں میں چھپی ایک عمارت کے گیٹ پر جا کر رک گئی۔ مسز فراز نے خوفزدہ نظروں سے آس پاس دیکھا۔ اس تنہا اور خاموش عمارت کے سوا دور دور تک کسی کا وجود نہ تھا۔ ڈاکٹر نے گاڑی کو ایک سائیڈ پر کھڑا کرنے کے بعد ڈاکٹر نیچے اتر آیا اور پچھلا دروازہ کھول کر مسز فراز سے اترنے کے لیے کہا، کیا یہاں پر چوکی دار نہیں ہے؟ مسز فراز نے گاڑی سے باہر نکلتے ہوئے پوچھا۔ ڈاکٹر نے نفی میں سر ہلا دیا اور آگے بڑھ کر دروازے پر دستک دی۔ سناٹے میں دستک کی آواز دور تک سنائی دے رہی تھی، مگر اندر خاموشی تھی۔ ڈاکٹر نے دوبارہ قدرے زور سے دستک دی۔ اسی لمحے اندر سے کسی کے قدموں کی آواز سنائی تھی جو دروازے کے قریب آتی چلی گئی۔ پھر دروازہ آہستہ آہستہ کھلنے لگا۔ اندر خاصی تاریکی تھی اور اس تاریکی میں سیاہ کپڑوں میں ملبوس ایک عجیب سے چہرے نے دروازے سے دیکھا۔ اسے دیکھ کر اندازہ لگانا مشکل تھا کہ وہ عورت ہے یا مرد۔ ڈاکٹر کے ہمراہ مسز فراز کو دیکھ کر اس نے جلدی سے دروازہ کھول دیا۔ اس کے جسم پر زنانہ لباس دیکھ کر مسز فراز اسے عورت سمجھنے پر مجبور ہو گئی، ورنہ اس کے اوپر والے ہونٹ خاصے لمبے اور موٹے تھے اور کان بڑے بڑے سے تھے۔ آنکھیں ترچھی تھی۔ مسز فراز کو دیکھ کر اس کی آنکھوں میں عجیب سی چمک پیدا ہو گئی۔ مسز فراز کو اس کے چہرے پر غیر فطری پن کا احساس ہوا اور اس کی ریڑھ کی ہڈی میں سرد لہر دوڑ گئی۔ اس عورت کے چہرے اور ڈاکٹر کے چہرے پر غیر محسوس حد تک مشابہت تھی، جس سے مسز فراز نے اندازہ لگا لیا اس کی ماں ہے۔ اسے دیکھ کر اس نے زبردستی مسکرانے کی کوشش کی اور اس بات کی منتظر رہی کہ ڈاکٹر اس کا تعارف اس کی والدہ سے کرائے گا، مگر ڈاکٹر نے تعارف کی ضرورت محسوس نہیں کی اور اندر داخل ہو کر دروازہ بند کر دیا۔ اس کی والدہ مسز فراز کی طرف بڑھی تو ڈاکٹر جلدی سے درمیان میں آ گیا اور پھر اسی ترتیب سے چلنے لگا۔ اسی طرح چلتے ہوئے وہ راہداریوں سے گزر کر ایک کمرے میں داخل ہو گئے۔ مسز فراز کو پوری عمارت سے وحشت ہو رہی تھی، خاص کر اس عورت سے تو وہ سخت خوفزدہ تھی۔ اس کا دیکھنے کا انداز اتنا خوفناک تھا کہ مسز فراز کو اپنے وجود میں چیونٹیاں سی چلتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ تاہم اس نے ابھی تک خود کو سنبھال رکھا تھا اور کوشش کر رہی تھی کہ اس کی کسی حرکت سے بزدلی کا اظہار نہ ہو، کیونکہ ڈاکٹر ایک مرتبہ پہلے بھی یہ کہہ کر اس سے بزدلی کا طعنہ دے چکا ہے کہ آپ کا دل بہت کمزور ہے۔ ڈاکٹر کی اس بات کی اس نے تردید کر دی تھی
کہ اب وہ خوف کا اظہار کر کے خود کو چھوٹا ثابت نہیں کرنا چاہتی تھی، ورنہ حقیقت میں وہ اس وقت کو کوس رہی تھی جب ڈاکٹر سے اس کی ملاقات ہوئی تھی۔ وہ دل ہی دل میں دعا مانگ رہی تھی کہ خدا آج خیریت سے گھر پہنچا دے تو پھر کسی غیر شخص پر اس قدر اعتماد کرنے کی حماقت کبھی نہ کروں گی۔ مگر اب دعا قبول ہونے کا وقت گزر چکا تھا۔ یہ لوگ جیسے ہی کمرے میں پہنچے، وہ منحوس عورت مسز فراز کی طرف اس انداز میں جھپٹی جیسے چیل مرغی کے بچے پر جھپٹتی ہے۔ اس سے پہلے کہ ڈاکٹر مداخلت کرتا، اس کے تیز پنجے مسز فراز کے بازو میں اتر گئے تو ڈاکٹر نے جلدی سے اس کے سر کے بال پکڑ کر اسے جھٹکا دیا۔ پھر تو جیسے اس پر دیوانگی کا دورہ پڑ گیا، وہ اچھل کر اٹھی اور دوبارہ پوری شدت سے مسز فراز پر جھپٹ پڑی۔ اس مرتبہ اس کی شکل دیکھ کر مسز فراز کی چیخ نکل گئی، کیونکہ اس کے چہرے کے نقوش خوفناک حد تک بدل گئے۔ کان کھڑے ہو گئے تھے، ترچھی آنکھیں اس قدر سرخ ہو گئی تھی جیسے انگارہ ہوں، آنکھوں کی پتلیاں سکڑ گئی تھی، دانت خدایا ہونٹ اس حد تک بند ہو گئے تھے کہ ان کا وجود ہی ختم ہو گیا تھا اور دانت مسوڑوں کے اوپر تک نظر آ رہے تھے۔ اگر درمیان میں ڈاکٹر نہ آ جاتا تو مسز فراز کو ختم کر دیتی۔ ڈاکٹر کو اس سے الجھتا دیکھ کر مسز فراز راہداری میں بھاگی تاکہ دروازہ کھول کر باہر نکل سکیں، مگر فوراً ہی اسے پتہ چل گیا کہ دروازہ بند ہے۔ اس کے ہینڈل کو پکڑ کر کئی بار جھٹکے دیے اور پھر زور زور سے چیخنے لگی، کوئی ہے، خدا کے لیے میری مدد کرو، مجھے اس عمارت سے نکال دو۔ کافی دیر تک چیختی رہی، پھر زوروں قطار رونے لگی۔ ابھی اس کے اندر سے اس عورت کی وحشت انگیز چیخوں کے سوا کچھ بھی سنائی نہ دیا۔ ڈاکٹر اسے ایک کوٹری کی طرف کھینچ رہا تھا اور وہ بے تحاشا چیخ رہی تھی۔ اس نے ڈاکٹر کی کلائی پر کافی جگہ سے کاٹ لیا۔ اب ڈاکٹر نے اس کی گردن مضبوطی سے پکڑ لی تھی۔ اس کے باوجود وہ باولے کتے کی مانند بار بار منہ پھیر کر ڈاکٹر کو کاٹ لینے کی کوشش کر رہی تھی۔ کوٹری کے قریب پہنچ کر ڈاکٹر نے اسے زور سے اندر گرا دیا اور جلدی سے سلاخوں والا دروازہ بند کر کے تالا لگا دیا۔ کوٹری سے بڑی نفرت انگیز تیز بدبو آ رہی تھی، اندر انسانی ہڈیاں پڑی ہوئی تھی۔ وہ دروازے کی سلاخیں پکڑ کر چیخنے لگی۔ مسز فراز بند دروازے کے پاس ہی کھڑی فرار کے لیے کوئی راستہ تلاش کر رہی تھی کہ ڈاکٹر اسے اپنی طرف آتا دکھائی دیا۔ وہ اسے دیکھ کر راہداری کی بائیں جانب بھاگ کھڑی ہوئی اور سب سے پہلے آنے والے دروازے کو زور سے دھکا دیا۔ دروازہ پہلے سے ہی کھلا ہوا تھا۔ مسز فراز اپنی ہی جونک میں اندر جا گری اور پھر لڑکتی ہوئی نیچے چلی گئی۔ یقیناً وہ تہہ خانہ تھا۔ اس نے اوپر دیکھا، ڈاکٹر دروازے کے دونوں کناروں پر ہاتھ رکھے بڑے خوفناک انداز میں اسے دیکھ رہا تھا۔ تہہ خانے میں اندھیرا تھا اور عجیب سی بو سارے کمرے میں پھیلی ہوئی تھی۔ مسز فراز کو گرنے سے شدید چوٹ آئی تھی، مگر وہ تکلیف کو نظر انداز کر کے ایک دم کھڑی ہوئی۔ کوئی دوسرے ہی لمحے پھر کسی چیز سے ٹھوکر کھا کر گر پڑی۔ اس کے منہ سے بے اختیار چیخ نکل گئی۔ اس کی آنکھوں کے سامنے کالے کالے دائرے گردش کرنے لگے اور اس کا دماغ تاریکیوں میں ڈوبتا چلا گیا۔ اس سے پہلے کہ وہ چکرا کر گر پڑتی، ڈاکٹر نے سیڑھیوں سے چھلانگ لگا کر اسے تھام لیا۔ وہ بے ہوش ہو کر ڈاکٹر کے ہاتھوں میں جھولنے لگی تو ڈاکٹر اسے اٹھا کر تہہ خانے سے باہر لے آیا، تہہ خانے کا دروازہ بند کیا اور مسز فراز کو لے کر ایک ایسے کمرے میں پہنچا جس کے اندرونی حالات کسی آپریشن تھیٹر کے جیسے تھے۔ کمرے کے وسط میں ایک بڑی سی ٹیبل پڑی ہوئی تھی، جس کے ساتھ ایک چھوٹی ٹیبل تھی جس پر تقریباً تمام اوزار موجود تھے۔ بڑی ٹیبل کے اوپر بڑے بڑے دو شیڈ لٹک رہے تھے جن میں تیز روشنی کے بڑے بڑے دو بلب لگے ہوئے تھے۔ اس ٹیبل کے دونوں طرف لوہے کے ہک لگے ہوئے تھے جن پر ریشم کی ڈوری بندھی ہوئی تھی۔ ڈاکٹر نے مسز فراز کو لا کر اسی ٹیبل پر لٹا دیا اور پھر اس کے ہاتھ پاؤں مضبوطی سے باندھنے لگا۔ اس کام سے فارغ ہو کر اس نے سوئچ آن کیا جس سے ٹیبل پر لٹکتے ہوئے بلب جل اٹھے، جن کے جلتے ہی عجیب سی منمناہٹ کی آواز گونجنے لگی۔ کمرہ تیز روشنی میں نہا گیا۔ ڈاکٹر نے دیوار میں بنی ہوئی الماری کا دروازہ کھول کر اندر سے شیشے کا جار نکالا جس کے ساتھ بہت سے ٹیوب اور تار لٹک رہے تھے۔ ڈاکٹر نے مسز فراز کے چہرے پر اس طرح فٹ کر دیا جیسے کہ خلائی بازوں کے چہرے پر چڑھا ہوتا ہے۔ پھر الماری سے ایک چکور باکس نکالا۔ باکس کے ایک کونے میں ڈائل بنا ہوا تھا جس پر 30 تک ہندسے بنے ہوئے تھے اور ایک بریک سے سرخ رنگ کی سوئی باکس کے ہلنے کی وجہ سے زیرو پر تھڑک رہی تھی۔ یقیناً وہ باکس کسی قسم کا میٹر تھا۔ ڈاکٹر نے مسز فراز کے چہرے پر چڑھے ہوئے تمام تار اس میٹر کے ساتھ منسلک کر دیے۔
चंद मिनट मिसेस फराज के सीने के उतार चढ़ाव को देखता रहा, फिर इसके गिरे बाण को एक झटके से खींचा। बारीक काटन का कुर्ता हल्की सी चर की आवाज के साथ फट गया। झटका लगने से मिसेस फराज को होश आ गया तो आंखें खोलकर डॉक्टर की तरफ देखा और अपने जिस्म को हरकत देने की कोशिश की। जोर लगाने से मजबूत रेशम की डोरी इसकी जिल्द में उतर गई। अभी वो कुछ कह रही थी मगर चेहरे पर शीशे का खौल चढ़ा हुआ था, इस वजह से इसकी आवाज सुनाई नहीं दे रही थी। ताहम इसकी दहशत से फटी हुई आंखें देखकर होंठों से निकलने वाली बात को समझना कुछ ज्यादा मुश्किल काम न था। डॉक्टर इसकी तरफ तवज्जो दिए बगैर अपने काम में लगा हुआ था। डॉक्टर ने एक भरपूर नजर इसके सरापे पर डाली और फिर धड़कते हुए दिल को तकने लगा। चंद लम्हे धड़कनों का जायजा लेने के बाद टेबल पर पड़ी हुई सिरिंज मुंतखब की, जिसके पीछे इसे प्लास्टिक की नलकी लगाने के बाद ट्यूब को 2-3 मरतबा दबाकर कारकर्दगी का जायजा लिया। फिर सिरिंज पकड़कर मिसेस फराज के धड़कते हुए दिल को एक मरतबा फिर गौर से देखा और बगल वाली साइड से सिरिंज की सुई में मिसेस फराज की पसलियों के दरमियान उतार दी। बारीक और लंबी सुई इसकी पसलियों से गुजरकर दिल के करीब जब खून की एक शरेयान में पेवस्त हो गई तो मिसेस फराज इस लम्हे तकलीफ की शिद्दत से तड़पकर दोहरी हो गई। इसकी हड्डियां कड़कड़ा गई, आंखें उबल पड़ी और चेहरा सुर्ख हो गया। डॉक्टर ने पंप करने वाली ट्यूब को दबाकर आस्था से छोड़ा तो उबलता हुआ सुर्ख सुर्ख खून सिरिंज से गुजरकर प्लास्टिक की थैली से होता हुआ दूसरी जानब पड़ी हुई बोतल में गिरने लगा। यही वो लम्हा था जब मीटर की सुर्ख सुई ने थरकना शुरू कर दिया, जैसे इसमें अचानक जान पड़ गई हो। यकीनन इसी लम्हे मिसेस फराज की रूह इसके जिस्म से खारिज होकर मीटर में जमा होने लगी थी, जिससे मीटर की सुई तेजी से थरकती हुई ऊपर उठने लगी थी। पहली बोतल खून से भर गई तो डॉक्टर ने पाइप का सिरा दूसरी बोतल में लगा दिया। मिसेस फराज का रंग सर्द होते होते बिल्कुल सफेद हो गया और मीटर की सुई आहिस्ता रफ्तार से उठती हुई 25 के हिस्से पर थरकने लगी। अभी खून का एक एक बूंद गिर रहा था। चंद लम्हों बाद वो भी खत्म हो गया। मिसेस फराज के जिस्म में दौड़ते हुए खून का आखिरी कतरा तक इन बोतलों में जमा हो चुका था। तमाम खून निकल आने के बाद मीटर की सुई एक जगह साकत हो गई थी। डॉक्टर ने खून की बोतलों को अलमारी में एहतियात से रख दिया, जहां ऐसी दूसरी बोतलें खून से भरी हुई थी। अलमारी को लॉक करने के बाद मिसेस फराज की लाश से सुई निकाली और इसे पानी से भरी हुई ट्रे में रख दिया। फिर मीटर को चेक करने लगा। इसके चंद स्क्रू टाइट किए और तमाम नालियां और तार इससे जुदा कर दिए। मीटर का सिलसिला मुनक़ता करने के बाद खौल इसके सर से उतार दिया, रस्सी भी खोल दी जिससे इसका जिस्म बंधा हुआ था। इस काम से फारिग होकर इसने छुरी उठाई और किसी माहिर कसाब की तरह इसके दोनों रन्नों से गोश्त काट कर ट्रे में रख दिया। आखिरी नजर लाश पर डालकर मुतमिन अंदाज में कोठरी की तरफ बढ़ने लगा, जिसमें इसने अपनी वालदा को बंद कर दिया था। डॉक्टर को देखते ही वो बेताब होकर चीखने और उछलने लगी। डॉक्टर ने दरवाजा खोला तो वो दीवाना वार इस कमरे की तरफ भागी जहां मिसेस फराज की लाश मौजूद थी। जाते ही लाश पर भूखे भेड़िए की तरह टूट पड़ी और इसका गोश्त दांतों से नोचने लगी। जब पेट भर गया तो लाश को घसीटकर कोठरी में ले गई और लाश को बगौर देखने लगी। और डॉक्टर इतना लजीजा और खूबसूरत गोश्त इसे बड़ी मुद्दत के बाद खाने को मिला था, इसे अपनी बेबसी पर अक्सर रहम आने लगता था। वो एक इंतहाई अख्तियार किस्म का आदमी था। इसकी खून शाम जिंदगी में ये दूसरा मौका था जब इसने बराए रास्त किसी इंसान पर हाथ डाला था, वरना वो हमेशा दूसरों के कंधों पर बंदूक रखकर चलाने वाला शिकारी था। इसकी बुज़दिली की वजह इसे अक्सर वो प्यास का सामना करना पड़ता था। मिसेस फराज को इसी रात अगवा कर सकता था जब वो इसकी गाड़ी में बैठकर घर गई थी, मगर इसकी मुख्ताद फितरत ने इसको ये खतरा ना मोल लेने दिया था। इससे ये खतरा था कि मिसेस फराज की मर्जी के बगैर इसे ले जाने की कोशिश की तो वो चीखना शुरू कर देगी। इसके तस्वर में लकड़ी का कोंठा घूम गया। वो इस कोंठे से हर लम्हा खौफसदा रहता था जो पसलियों को तोड़कर दिल में उतर जाया करता है। इसके कमजोर कंधों पर इसकी बूढ़ी माँ का बोझ भी था, जिसके लिए इसे किसी न किसी तरह गोश्त का बंदोबस्त करना पड़ता था। डॉक्टर ने आला तालीम इसीलिए हासिल की थी कि इंसानों के करीब रहकर इनकी फितरत का मुतालिया किया जा सके। कि इसने इंसानों के करीब रहकर जो अंदाज़ा कायम किया था वो इसकी हिम्मत करने के लिए काफ़ी था। इसे जिंदा रहने के लिए हर कदम नहायती सोच समझ कर उठाना पड़ रहा था।
آخر اس نے ایک ایسا طریقہ ایجاد کیا جس سے اس کے لیے خطرات کافی حد تک کم ہو گئے تھے، مگر اس کا وہ طریقہ پوری طرح کامیاب نہیں ہو سکا تھا۔ اس نے ایک تازہ قبر کھود کر ایک مضبوط شخص کا مردہ نکالا۔